अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोगों के। मैं उस्मान ज़फ़र। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कलविंजी के जो फ़ायदे हैं उसके बारे में शेयर करूंगा, क्योंकि एज अ फार्मासिस्ट मैं ये चाहता हूँ कि अपनी इस फील्ड के साथ ना सिर्फ जुड़ा रहूँ बल्कि आप लोगों के साथ भी वो इन्फॉर्मेशन शेयर करता रहूँ जो आप लोगों को भी लॉन्ग टर्म में बहुत फ़ायदा देने वाली है। तो सही बुखारी की हदीस है 5688। इसका मफहूम है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि स्याह दानों में हर बीमारी से शिफा है सिवाय साम के। इब्न शहाब कहते हैं कि स्याह दाने यानी कि कलविंजी और साम यानी कि मौत है। इससे पिछली हदीस 5687 पर आप लोग जाएँ तो उसमें उसका मफहूम है कि हज़रत खालिद बिन साद बयान करते हैं कि हम लोग शहर से बाहर गए हुए थे, हमारे साथ हज़रत गालिब बिन अबजर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी थे। उनकी तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई और शहर आते आते तक भी उनकी तबीयत ख़राब रही। हज़रत इब्ने अबी अतीक उनकी अयादत के लिए तशरीफ़ लाए तो उन्होंने कहा कि ये स्याह दाने कलविंजी इनके लिए इस्तेमाल करें, और इसके 5 या 7 दाने लेके उन्हें पीस लें और जैतून के तेल में मिला के नाक के एक तरफ और दूसरी तरफ कतरा कतरा करके टपका दें। वो कहते हैं कि मैंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से सुना कि स्याह दानों में हर बीमारी से शिफा है सिवाय साम के। स्याह दाने यानी कि कलविंजी और साम यानी कि मौत। आगे चलने से पहले आप लोगों के साथ एक चीज़ शेयर करूंगा कि आप लोगों की सपोर्ट से ही मेरी ये वीडियोस मैं बना रहा हूँ, इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ, और ना सिर्फ इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ बल्कि नेक्स्ट स्टेप में मूव करने की कोशिश कर रहा हूँ कि बेहतरीन को बेहतरीन से जोड़ दें। तो अभी इस वीडियो को सपोर्ट कर रहे हैं आमिर होलसेल ड्राई फ्रूट, गला मंडी फैसलाबाद से हैं, उन्होंने इस वीडियो को सपोर्ट किया। बहरहाल कलविंजी की तरफ आते हैं। कलविंजी अगर हिस्टोरिकली आप लोग चेक करें, हिस्ट्री देखें तो आप लोग देखेंगे कि बुकरात, आप लोगों ने नाम सुना होगा, हिप्पोक्रेट्स, जो कि 460 से 370 कबल मसीह में था, उसने मुंह के पकने के लिए, ओरल थ्रश के लिए इसका इस्तेमाल फ़ायदेमंद बताया था। इसके अलावा औरतों और बच्चों में जल्द की बीमारी के लिए इसका इस्तेमाल बेहतरीन बताया था। आप लोग थोड़ा सा आगे आ जाए, डायोस्कोराइड्स के दौर में 40 से 90 सन ईस्वी के दौरान ये बड़ी ही बला किस्म की चीज़ था, यानी कि बहुत ही मशहूर फिजिशियन रहा है। डी मेटीरिया मेडिका, जो मेडिसिन से रिलेटेड है, फार्मेसी से रिलेटेड लोग हैं उनको पता होगा। उसमें उसने बताया कि खानों और तिब में कलविंजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको दांतों के दर्द के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, आँखों के अमराज के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, कोढ़ के इलाज के लिए, पेशाब में इजाफे के लिए और सांपों को दूर भगाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। गैलन है एक मशहूर यूनानी फिजिशियन, हकीम जालिनूस, आप लोगों ने यकीनन सुना होगा उसके बारे में। 129 से 210 सन ईस्वी के दौरान था। इसने भी कलविंजी का इस्तेमाल अहम बताया है हाजमे के लिए, जिगर के लिए, इसके अलावा ज़ुकाम के लिए इसने अहम बताया है कि कलविंजी का इस्तेमाल किया जा सकता है। आप मुसलमान साइंसदानों के दौर में आ जाएँ। अल-बैरूनी एक बड़े मशहूर मुसलमान साइंसदान रहे हैं, फिजिशियन भी थे, उन्होंने भी बताया कि इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। ये अल-बैरूनी थे 973 से लेके 1048 सन ईस्वी के दौरान, और इन्होंने बताया कि कलविंजी का इस्तेमाल कर सकते हैं थकान दूर करने के लिए, एनर्जी बहाल करने के लिए, और यही चीज़ तकरीबन इब्न सीना ने बताई, जो कि थे 980 से लेके 1037 सन ईस्वी के दौरान इस्लामिक गोल्डन एज में। और बड़ी ही मशहूर एक किताब अल कानून फी अल तिब में उन्होंने बताया कि एनर्जी बहाल करने के लिए, थकान दूर करने के लिए इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अफसरदगी, डिप्रेशन को दूर करने के लिए कलविंजी का इस्तेमाल किया जा सकता है। ये तो हिस्ट्री की तरफ से आप लोग आ गए। अब रीसेंट जो स्टडीज़ हैं वो भी यही शो कर रही हैं। एक केस रिपोर्ट है, निजेला टी मिटिगेट्स टाइप 2 डायबिटीज़ एंड एडिमा, अ केस रिपोर्ट जो कि पब्लिश हुई थी एडवांसेस इन ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंदर। इसमें रिसर्चर्स ने 72 साल एक बुज़ुर्ग को लिया और उनको डेली के हिसाब से तकरीबन 50 ml कलविंजी की जो चाय है वो सुबह के टाइम पिलाई। वो बुज़ुर्ग थे, उनको टाइप 2, उनको डायबिटीज़ थी, कॉन्जेस्टिव हार्ट फेलियर का मसला रह गया था, इसके अलावा क्रोनिक किडनी का मसला था, उनको क्रोनिक किडनी डिजीज़ का मसला था। उनको बहरहाल सुबह के टाइम 50 ml कलविंजी की चाय पिलाते थे। तो कुछ दिनों बाद उन्होंने देखा कि इन बुज़ुर्ग की शुगर का लेवल, डायबिटीज़ कम हो गई थी। वो इंसुलिन का इस्तेमाल कर रहे थे और इंसुलिन की डोज भी कम हो चुकी थी। इन रिसर्चर्स ने रिपोर्ट में कंक्लूड किया कि हम लोग निजेला सैटिवा को इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि कलविंजी को इस्तेमाल कर सकते हैं टाइप 2 डायबिटीज़ के लिए और एडिमा के लिए, इन्फ्लेमेशन के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है।
لیکن یہاں پہ ایک چیز یاد رکھنی ہے آپ لوگوں نے کہ جو بھی میڈیسن جو بھی چیز استعمال کر رہے ہیں وہ کوشش کریں کہ کسی ایکسپرٹ کی موجودگی میں استعمال کریں، کیونکہ اگر آپ میڈیسنز ایکسپرٹ کی موجودگی کے بغیر استعمال کریں گے تو چانسز ہائی ہیں کہ وہ میڈیسنز ہی زہر بن جائیں، اور اگر ایکسپرٹس کی موجودگی میں استعمال کریں گے، ان کی ایڈوائس سے استعمال کریں گے تو زہر بھی ہو سکتا ہے آپ کے لیے میڈیسن کا کام کریں، تو ایکسپرٹس کا موجود ہونا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں۔ آپ لوگ اور ریسرچز بھی دیکھیں، ایک ریسرچ اور ہے پوٹینشیل فارماکولوجیکل اپلیکیشنز آف نجیلا سیڈز ود دا فوکس آن نجیلا سیٹیوا اینڈ اٹس کانسٹیٹوئنٹس اگینسٹ کرونک انفلیمیٹری ڈیزیزز، پروگریس اینڈ فیوچر اپارچونیٹیز۔ اس کے اندر یہ ریویو ہے، اس کے اندر ریویورز نے بتایا ہے کہ بہت سارے کانسٹیٹوئنٹس میں ایک بیسک جو کانسٹیٹوئنٹ ہے وہ ہے تھائموکینون، جو کلونجی کے اندر ملتا ہے تھائموکینون، اور بہت سارے میڈیکل بینیفٹس جو کلونجی کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں وہ بیسیکلی تھائموکینون سے ہی ریلیٹ کیے جا سکتے ہیں، جیسے کہ اینٹی انفلیمیٹری ایفیکٹس انفلیمیشن کے لیے، اینٹی آکسیڈیٹیو ایفیکٹس جو سیلز کو بوڑھا ہونے سے بچاتا ہے، اس کے علاوہ ہائپوٹینسیو ایفیکٹ یعنی کہ بلڈ پریشر کو کم کرنے والے ایفیکٹس، ہائپوگلائسیمک ایفیکٹ یعنی شوگر کو کم کرنے والے ایفیکٹس، برونکو ڈائلیٹری ایفیکٹ یعنی پھیپھڑوں کی نالیوں کو کھولنے والے ایفیکٹس جو ہیں وہ زیادہ تر تھائموکینون سے ہی ریلیٹ کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اینٹی مائکروبیل بھی ہے، اینٹی بیکٹیریل، اور اس کے علاوہ میٹابولک سنڈرومز کے لیے جیسے کہ ایبڈومینل اوبیسٹی کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، آٹو امیون ڈس آرڈرز کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کو تھائموکینون کے ساتھ بہت سارے ایفیکٹس کو انہوں نے ریلیٹ کیا۔ آپ لوگ ریسرچرز کے علاوہ دنیا گھومیں، دنیا کو انجوائے کریں، اور آپ لوگ دیکھیں گے کہ مختلف جگہوں پہ مختلف طریقوں سے کلونجی کا استعمال کیا جا رہا ہے، شفا حاصل کی جا رہی ہے اس کے تھرو۔ جیسے کہ آپ لوگ چائنا چلے جائیں، چائنا میں دیکھیں گے کہ اس کا استعمال ہوتا ہے ڈائیوریٹکس کے طور پہ، پیشاب آور کے طور پہ، انسومنیا کے طور پہ کے لیے یعنی کہ نیند کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے، ایمنیزیا کے لیے یعنی بھولنے کی بیماری کو ٹھیک کرنے کے لیے اس کے علاوہ وہاں پہ استعمال کیا جاتا ہے ٹینائٹس کے لیے یعنی کانوں میں جو آوازیں آتی ہیں، ڈیزینس کے لیے تھوڑا سا جو بیہوشی والا ایفیکٹس ہے وہ دور کرنے کے لیے، برونکو ڈائلیشن کے لیے، ہماری پھیپھڑوں کی نالیوں کو کھولنے کے لیے چائنا میں استعمال کیا جاتا ہے۔ موروکو، الجیریا میں آپ لوگ جائیں گے تو وہاں پہ ہائپوٹینسیو اور ہائپوگلائسیمک ایجنٹ کے طور پہ اسے استعمال کیا جاتا ہے تاکہ ڈائجسٹیو سسٹم، ریسپائریٹری سسٹم، کارڈیو ویسکولر ایشوز، الرجی ایشوز کو دور کیا جا سکے، بلڈ پریشر کو کم کیا جا سکے، شوگر کو کنٹرول کیا جا سکے اس کے ذریعے۔ ایجپٹ میں چلے جائیں، مصر میں آپ لوگ دیکھیں گے اسے دانتوں کے درد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، نیزل کنجسشن کے لیے اسے استعمال کیا جاتا ہے، اس کے علاوہ اس کی لکڑی کو یرکان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور وہاں پہ اس کو خود کو انٹسٹائنل وارمز جو ہماری آنتوں میں کیڑے ہو جاتے ہیں ان کے دور کرنے کے لیے بھی کلونجی کو استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ مختلف دنیا میں مختلف جگہوں پہ اس کے استعمال ہیں، کلونجی کے بہت سارے فائدے ہیں، ہم نے بس ایکسپلور کرنا ہے کہ استعمال کس طرح سے کرنا ہے، ہم نے ایکسپرٹس کی موجودگی میں ہم نے اس کو اسٹڈی کرنا ہے، اور یقیناً بہت سارے فائدے ہمارے سامنے آئیں گے اس کے۔ پھر سے آپ لوگوں سے شیئر کروں گا کہ آپ لوگوں کی سپورٹ سے میں ویڈیوز بنا رہا ہوں، اور اب کوشش کر رہا ہوں کہ بہترین سے بہترین کو جوڑنے کی کوشش میں ہوں، یعنی کہ بہترین پبلشرز کی بک بہترین سکولوں تک پہنچانا، اور تاکہ ان سے بچے جو وہاں پہ پڑھ رہے ہیں ان کو بہت زیادہ فائدہ ہو، اور ایٹ لاسٹ یہ ہمارا ہی فائدہ ہے، یا بہترین ویلفیئر آرگنائزیشنز کو غریب لوگوں کے ساتھ جوڑنا جو کہ بیچارے پیسے نہیں دے سکتے لیکن بیماریاں ہیں انہیں، اور ان کے ذریعے بہترین ہاسپٹلس تک پہنچانا ان کو، تاکہ یہ ہمارا ایک بہترین کام ہو جائے اور غریب لوگوں کو بہترین علاج مل سکے بغیر کسی فنینشیل ایشو کو فیس کیے ہوئے۔ تو یہ آپ لوگوں کی سپورٹ سے ہی ہو سکتا ہے، اور آپ لوگ جتنا ویڈیوز کو شیئر کریں گے، جتنا لوگوں کو بتائیں گے، انشاءاللہ ہم بہترین سے بہترین کی طرف موو کرتے جائیں گے، میرٹ پر لوگوں کو اوپر لانے کی کوشش کریں گے۔ ضروری نہیں ہے ہم جو میرٹ پہ نہیں آئے ہوئے ان کو دبانے کی کوشش کریں، وہ خود ہی سائڈ پہ ہو جائیں گے، میرٹ والے لوگ خود ہی اوپر آنا شروع ہوں گے جب تو آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ اور پھر سے بتاؤں گا اس ویڈیو کو سپورٹ کیا ہے عامر ہول سیل ڈرائی فروٹ، فیصل آباد غلہ منڈی میں ہے، تو ابھی آپ لوگوں کے ساتھ ان کا پروڈکٹ بھی شیئر کر لوں گا۔ جزاکم اللہ خیر۔